अस्सलाम वालेकुम मोहतरम, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका महबूब। स्टॉक एक्सचेंज को मैं एक्सप्लोर कर रहा था आज फिर। तो आज मैंने आपको थोड़ा सा बताना था कि आज ऑफ है, जुमअतुल मुबारक के दिन पाकिस्तान में ऑफ था, छुट्टी थी, स्टॉक एक्सचेंज बंद रही। इसमें यहाँ पे एक पट्टी चलती है इस जगह के ऊपर, इस पे, ठीक है जी। ये जो पट्टी थी वहाँ पे अपडेट्स आते थे रेट्स के, आज वो नहीं चल रही, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस वक्त बंद है। ये सारे के सारे इस पर क्लोज़ हो जाते थे। अच्छा जी, मैं अब आपके साथ शेयर करूँगा जो मार्केट के एक्टिविटी रही है। सबसे पहले ये बहुत लेंथी सा है, KSE का है, ठीक है जी। मार्केट स्टेटस जो है इस वक्त क्लोज़ है, जैसे मैं पहले बता चुका हुआ। करंट इंडेक्स इसका कितना है ये आपके सामने है। चेंज कितना हुआ, -157.86। प्रेजेंट चेंज जो है -0.13% है। हाई जो है वो कितने वॉल्यूम पे गया और लो कितने पे रहा, और वॉल्यूम कितना था, यानी कि उनके पैसों की जो ट्रेड है वो कितने की। प्रीवियस क्लोजर यानी कि जो कल का, यानी कि जब ये छुट्टियाँ ऑफ होती है थर्सडे का, वो क्या था, वो ये आपके सामने है। और वॉल्यूम टोटल कितना है इस वक्त स्टॉक एक्सचेंज में, पैसों का उतार चढ़ाव या लोगों की इन्वेस्टमेंट इसमें कितनी है, वो आप लोग के सामने है। उसके बाद एक ये है, ये आपके सामने इसके मुताबिक है, मार्केट समरी है मेन बोर्ड की, जिसके ऊपर रेट स्लो प्राइस जो वहाँ पे चलती है, क्योंकि आज स्टेबल है वो, इसलिए आपको यहाँ पे इस तरह से मिल पा रही है, ठीक है जी। हम इसको तमाम को देखेंगे, क्लिक करते हैं जी, देखते हैं। यहाँ पे वो आ गया जी। 216 लास्ट जो ट्रेड हुई, 208 में माइनस आया, अनचेंज 53, और टोटल तौर पे जो बाकी चीज़ें हैं वो 477 कंपनीज केसेस का लास्ट डे में हिस्सेस हुआ। स्टेटस क्लोज है जी। ये वॉल्यूम है लास्ट डे का, और ये है टोटल ट्रेडिंग, और ये रहा ट्रेड, जितने में ये ट्रेड होती है कम मालियत में, क्योंकि छुट्टी का दिन था इसलिए। अब बाकी चीज़ों पे देखते हैं जी। मार्केट जब क्लोज़ हुई थी एटलस होंडा पॉजिटिव में था, उसके बाद होंडा एटलस कार्स आ गया, वो बाइक है शायद जी। इंडस मोटर्स कंपनी, इसके शेयर्स भी बहुत अच्छे, बहुत स्ट्रॉन्ग हैं जी पाकिस्तान में। ऑटोमोबाइल स्पेयर पार्ट्स में भी कंपनीज बेहतर हैं, केबल्स वाली भी बेहतर हैं, सीमेंट भी बेहतर हैं। मैं ब्रेक लगाऊंगा अब जाके सीधा कमर्शियल बैंक्स में। इसमें पंजाब बैंक एज़ यूजुअल बेहतर है, उसके साथ अल फलाह है, वो भी बहुत बेहतर है। बैंक मार्केम है, बैंक ऑफ खैबर है, हबीब मेट्रोपॉलिटन है, JS बैंक का आज अच्छे में है, MCB का भी शेयर्स बेहतर है, मिज़ान बैंक आज नेगेटिव है, इनके कल में नेगेटिव था। नेशनल बैंक भी नेगेटिव, सिम्बा बैंक भी नेगेटिव, और सुनहरी बैंक पॉजिटिव है। स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक अच्छी मार्जिन पे पहुंच चुका है, लेकिन ये ₹1.29 इसके हिस्से नेगेटिव हुए। यूनाइटेड बैंक में एक्चुअली स्टैंडर्ड चार्टर्ड के ख़िलाफ़ नहीं हुई जी, एक्चुअली मेरा एक डिस्प्यूट हुआ। मैं मालूम नहीं कब से स्टैंडर्ड चार्टर्ड का अकाउंट होल्डर रहा, और मेरा ये सिलसिला जो था वो काफ़ी अरसे तक चलता रहा जी। और 2024 में आके मेरे पे कुछ थोड़े से क्राइसिस आए, तो जिसकी वजह से मैंने एक लोन लिया था। मिसेज़ बीमार हो गई, मिसेज़ के बाद मैं बीमार हो गया, बच्चों के दाखिले आ गए, फीसिस आ गई, दुकान के किराए आ गए, मैं उनको टाइमली जो मेरी इंस्टॉलमेंट्स थी वो पे नहीं कर पाया। मेरे पास जो पैसे आते थे, मैं उनके जो मंथली मेरे जो चार्जेस आते थे वो मैं पे कर देता था। उसके बाद ये हुआ जी कि मेरे पास पैसे जब आए अगस्त के महीने में, और मैंने वो पेमेंट पूरी की पूरी कर दी, और मैंने साफ़ से उन्हें बताया जी मैं मुलाजमत नहीं करता, 2015 से मैंने शॉप खानी छोड़ दिया था। उसके बाद मेरी ये मुलाजमत नहीं, मेरे बट मेरे जो थे, मैंने अपनी ज़िम्मेदारी का काम करते हुए
آپ نے اسٹینڈرڈ چارٹرڈ کو آگاہ کر دیا تھا، جس کے اوپر انہوں نے میرا پوسٹل ایڈریس چینج کر کے جس کمپنی میں گیا تھا اس کمپنی کا لکھ دیا تھا۔ اچھا وہ پھر بھی چلتا رہا میرا سلسلہ۔ اب میں نے آ کے 2021 سے لے کے اب تک آج کے دن تک مجھے جاب کہیں سے نہیں ملی، انٹرویو ٹیسٹ سارا کچھ کر لیتا ہوں لیکن بٹ آواز سلیکٹڈ۔ اچھا اس کے بعد انہوں نے جب میرا یہ سارے کے سارا والیوم دیکھا اور انہوں نے مجھے اس کے اوپر جو تھا وہ میرا کارڈ بلاک کر دیا۔ اچھا مجھے تب پتہ چلا جب میں سفر میں تھا، اور پورے 6 ماہ 7 ماہ کے اس پورے ٹینیور میں جب بھی کال آتی تھی میں کال ریسیو کرتا تھا۔ دوسرا یہ کہ لوگوں نے ان کی کالز کو اسپیم کے اوپر کیا ہوا تھا۔ میں ان کو ہمیشہ سے کال بیک کرتا تھا۔ آئی ڈونٹ نو ان کے پاس لاگ ہوگی یا نہیں ہوگی، میں کال بیک کرتا تھا، ان کو میں ساری تفصیل بتاتا تھا۔ ہر بندے کو یقین مانے میں نے 29 منٹ کی کالز کی ہوئی ہیں، 32-35 منٹ کی، لیکن مجال ہے انہوں نے اس بات کا کیا ہوگا ایک شخص ذمہ داری سے اپنے کال کرتا ہے اور سناتا ہے کہ سر میرا یہ ایشو ہے، میں نے اس مہینے کے پیسے دے دیے ہیں، اس مہینے کا مطلب یہ کہ جو مجھے ایکسٹرا آپ لوگوں نے بل کیا ہے منیمم اماؤنٹ وہ مجھے پے کر دیا میری اماؤنٹ۔ بہرحال خیر کرتے کراتے یہ ہے جی کہ انہوں نے میرا کارڈ جو ہے وہ بلاک کر دیا۔ اب میں نے جب ان سے اپیلز وغیرہ کی ای میلس کے تھرو، آگے سے بڑا رسپانس آیا، میں تو آپ کو بیان نہیں کر سکتا۔ اچھا مین والی مجھے ایک اچھے مزے کی بات لگی، میں نے ان کے ہیلپ لائن میں ایک دفعہ کال کی میں نے اپنے جو میرے ڈیبٹ کارڈ سے ان کے سلسلہ میں کی۔ جب میں نے کال کی تو اس کے اوپر ایک صاحب نے مجھے بڑا پیارا سوال کیا جس کا جواب آج تک انہوں نے مجھے نہیں دیا۔ میں نے ان سے کہا کہ جی یہ ایشو ہے، انہوں نے سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے میری بات کرتے ہوئے مجھ سے پوچھا کہ جناب آپ نے اسٹینڈرڈ چارٹرڈ میں اکاؤنٹ کب کھولا تھا؟ میں نے انہیں بتایا کہ یہ شیر خان صاحب تھے، عمران خان صاحب کی بہن کے بیٹے علیمہ خان صاحبہ کے، انہوں نے کھولا تھا۔ میں شوکت خانے میں تھا، چونکہ وہ شوکت خانے میں ظاہر بات ہے عمران خان صاحب کے بھتیجے تھے، تو انہوں نے یہ اکاؤنٹ میرا اوپن کیا تھا۔ یہ کب کیا تھا یہ میں نہیں جانتا، کیونکہ مجھے اس کی ضرورت کبھی محسوس ہوئی، نہ ہی آج تک کبھی کسی بندے نے مجھ سے یہ سوال پوچھا ہے کہ آپ کا کب بینک اکاؤنٹ اوپن ہوا۔ تو میں ضرور نوٹ کرتا، میں ضرور یاد رکھتا، جیسے میں اپنی برتھ ڈے یاد رکھتا ہوں ویسے میں یہ بھی یاد رکھتا، والدہ کا نام ہوتا ہے، گھر کا پتہ ہوتا ہے، لاسٹ ٹرانزیکشنز ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کا یہ سوال نہیں تھا، یہ سوال میرے لیے بہرحال میں نے خیر ان سے سوال ان کی جو ہے ہیلپ لائن اس کے اوپر ای میل بھی کیا، لیکن یقین میں نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا۔ واٹ از دا ریزن بیہائنڈ دس ونس آئی ڈیڈنٹ نو۔ بہت ساری کوشش کی، بہت سارے وکیلوں سے بھی کوشش کی ہے کہ سر میرا کیس کر دیں کسٹمر کورٹ میں، لیکن مجال ہے جو کیا۔ اگر میرا کوئی اسٹینڈرڈ چارٹرڈ کا بھائی دیکھ رہا ہے تو میری ان سے ریکویسٹ ہے کائنڈلی چینج یور پیپلز لینگویج اینڈ باڈی لینگویج، پلس میں آپ کو منتھلی پے کرتا ہوں، میرا آپ کے پاس اکاؤنٹ ہے، بٹ یور اسٹینڈرڈ آر ٹو مچ لو، دیٹس وائی آئی واز آلویز اسپیکنگ آف یور بینک۔